साथ जनाब बैठे हुए हैं कर्नल आसिफ हुसैन साहब, वो भी एक बहुत अजीब और 3D किस्म की, अब आप कहते हैं ना 5th जनरेशन वॉरफेयर है, 3D और 4G का दौर है, तो जब आर्ट्स में भी 3D और 4G आ चुके हैं, वो कैसे आ चुके हैं हम इन्हीं से पूछेंगे। अस्सलाम वालेकुम आसिफ साहब। अस्सलाम वालेकुम फरजाना। थैंक यू फॉर इनवाइटिंग अस। कैसे हैं आप लोग, पहले तो बताएं। अल्लाह का शुक्र है, थैंक यू। हमने आपको ठंड में सुबह सुबह इधर बुला लिया। तो आसिफ साहब, आपसे पहले तो जो है आगाज करते हैं हम बातचीत का। आप ये बताइए कि आर्ट्स में आपका माशाल्लाह एक मिलिट्री बैकग्राउंड भी है, यू हैव बीन सर्विंग द नेशन, आपके अंदर का आर्टिस्ट था, कैसे आपने उसको पहचाना और कैसे आपके सफर का आगाज हुआ? थैंक यू वेरी मच साइमा। बेसिकली ये है कि ये काफ़ी मुझसे सवाल किया जाता है कि आप फौजी हैं और फिर आप आर्ट में हैं। तो बेसिकली हमने अब इस दौर में ज़िंदगी को मुख्तलिफ खानों के अंदर डिवाइड कर दिया है। इफ़ वी टेक द एंशिएंट लाइफ अप्रोच ऑफ ग्रीक एंड रोमन्स, तो उनके अंदर एक वर्सिटिलिटी थी। In young age, they would go to school, then war, then business, then they would serve the government, they would go for the Senate, and then they become philosopher. True. And it is also said that specialization is for the insects. तो आदमी के अंदर काफी सारी वर्सटाइल अल्लाह ताला ने खूबियां इंसान को दी हुई हैं। तो आप जिस तरफ भी जाना चाहें, बहुत फील्ड ओपन है, तो आप लेकिन अपनी पहचान भी तो जरूरी है ना, कि दिस इज व्हाट ये भी नेचुरल टैलेंट होता है। जैसे जो पोएट है उसको भी आमद होती है, आर्ट की भी आमद होती है, एंड अब यही कहा जाता है कि आपका जो डिप्रेशन है, आर्टिस्ट पोइट्री शायरी करके करता है, हम लोग लड़ाई झगड़ा करके निकाल देते हैं। आप जैसे जो होते हैं ना स्किलफुल लोग, वो इसको पेंट और कैनवस पे उतारते हैं। ये तो बहुत ज्यादा आपका कैथारसिस होता है इसके अंदर। आर्ट जो है वो तो बेसिकली, अगर मैं ये भी कहूँ कि आर्ट इज अ लग्जरी, क्योंकि उस लेवल पे आप जब जाते हैं तो आपको एक टाइम चाहिए, आपको रिसोर्सेज चाहिए जो आप कुछ क्रिएट करना चाहते हैं। तो ऑब्वियसली इसका मैं आपसे एग्री करता हूँ कि ये जबरदस्त। बहुत सारी ऐसे एब्स्ट्रैक्ट हमें तस्वीरें मिलती हैं जिसमें किसी को कुछ नजर आता है, किसी को कुछ नजर आता है। तो मुझे आप ये बताएं आसिफ साहब, आपसे मेरा सवाल है कि वो बनाने वाला क्या सोच रहा था, वो कुछ और बना रहा होता है या वो जान के इसको एब्स्ट्रैक्ट और पजल काइंड ऑफ शेप अप करता है? मेरा वैसे कोई इसमें एब्स्ट्रैक्ट में कोई ज्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। मेरा सारी इंट्रिंसिक होती है, हर चीज जो है वो सामने नजर आती है उस तरीके से। बट ऑब्वियसली ये जो भी इंसान बनाता है उसके अपने थॉट्स प्रोसेस है, तो उन्हीं थॉट प्रोसेस को वो कैनवस में या किसी शेप में वो लेके आता है। हाँ। तो वो फिर एक एब्स्ट्रैक्ट में चला जाता है, और उसका ये है कि वो फिर हर आदमी उससे अपना एक नतीजा अखज करता है कि इस पेंटिंग या इस स्कल्पचर के अंदर क्या है। जो आप मुझे बताएं आसिफ साहब, आपकी जो पिक्चर्स है ना वो सीधी बात करती हैं, ठीक है, तो बहुत ज्यादा घूमना फिरना है उसमें, सोचना डीप बातें नहीं करनी पड़ती। आई मीन एग्जैक्टली व्हाट। तो आपके अंदर आपका जो एक मिजाज है आपकी पिक्चर्स का, जो हमने देखा, वो बड़ा उसमें एक हिस्टोरिकल एस्पेक्ट ऑफ दैट है। तो आपने हिस्ट्री को कैनवस पे उतारने की कोशिश की। बिल्कुल। मेरा जो बेसिक जो थीम है वो नॉस्टैल्जिया है, और इसी नॉस्टैल्जिया की उस बेस के ऊपर मेरे मुख्तलिफ जो वर्क है वो मैं उस पर करता हूँ, जिसमें हिस्टोरिकल बिल्डिंग्स हैं, कोई हिस्टोरिकल इवेंट्स हैं, उनको सिनेरियोज को मैं 3D रिलीफ में करता हूँ। और इसका जो खैर प्रोसेस एक लंबा प्रोसेस होता है, हर पेंटिंग को या हर 3D रिलीफ वर्क को बनाने के लिए अच्छा खासा टाइम चाहिए होता है। और अभी भी मैं जो है हिस्ट्री के ऊपर ही काम कर रहा हूँ। अच्छा। और मेरी आपसे पहले भी बात हुई थी कि मैं एक जो अभी लेटेस्ट काम कर रहा हूँ वो शाही किला लाहौर की वॉल है एक, वो उस पे काम कर रहा हूँ, और जो मैं बना रहा हूँ जी, दैट वुड बी अबाउट 24 फीट उसकी लेंथ है, और वो बिल्कुल उसी तरह का जिस तरह आपको फील होगा कि आप शाही किले के उसी जमाने में चले, उसी जमाने में। वही नॉस्टैल्जिया का यही है कि आप अपने आप को फील करें कि जब किसी चीज को देखें तो आप उसी दौर में उसी वक्त के अंदर चले जाएं। अच्छा, बहुत सारे लोग ये भी कह रहे हैं ना कि आपको पास्ट में नहीं रहना चाहिए, फ्यूचर की सोचना चाहिए, बट इट इज वेरी इंपॉर्टेंट व्हाट आई फील इज कि जी हिस्ट्री के साथ कनेक्शन बहुत जरूरी है, एंड यू विल लर्न अ लॉट फ्रॉम हिस्ट्री। बिल्कुल, वो तो आपका पास्ट एक है और फ्यूचर भी है, बट यू हैव टू लिव इन नाउ। आपको जो पावर ऑफ नाउ है वो आपको तो प्रेजेंट के अंदर ही रहना है, बट यू हैव टू रिलेट विद हिस्ट्री व्हेनेवर इट इज रिक्वायर्ड।
or you have to think for the future when it is required. But you have to live in the now. जब आप present में रहेंगे तभी आप काम कर सकते हैं. Past में रह के आप कर नहीं सकते. उसको But cherish, you can cherish those moments, है ना? आसिफ साहब आपके पास चलते हैं. अच्छा, जैसे अब हम उनके पेंटिंग्स के फैब्रिक की बात कर रहे थे, आपके अंदर बड़ी हिच लव फॉर हिस्ट्री पाया जाता है. अभी जैसे अगर हम अब आपकी पेंटिंग्स देख रहे हैं तो इसमें लाइक अभी जैसे ब्रेक में हम एक पेंटिंग की बात कर रहे थे कि जी ये एक पोलो मैच के एक खिलाड़ी की एक पिक्चर थी. तो हाउ डिड यू इंस्पायर्ड, मतलब गॉट इंस्पिरेशन फ्रॉम दैट? बेसिकली जैसे मैंने आपको बताया कि हिस्ट्री से मुझे वैसे ही ज़्यादा वो है, एफिलिएशन है. हिस्ट्री आपको बहुत कुछ सिखाती है और फिर आप जब उस फील्ड में जाते हैं तो आपको जो नॉस्टैल्जिक फीलिंग आती हैं वो यकीनन बहुत रिमार्केबल होती हैं. जी हाँ, ये जिसकी आप बात कर रहे हैं शायद ये हमारे पीछे है. जी जी. ये एक पोलो टीम थी गालबन 1910 में, और ये इंडिया की पोलो टीम थी जिन्होंने ब्रिटिशर्स को हराया था. तो इसकी एक पेंटिंग बनी थी और वो उस पेंटिंग का नाम था शेर दिल के नाम से. अच्छा. तो उसको फिर मैंने रिलीफ 3D रिलीफ में कन्वर्ट किया. अच्छा. और ये जो एक्चुअल पेंटिंग है ये इंग्लैंड का एक म्यूजियम है, तो उसके अंदर ये डिस्प्ले की हुई है. अच्छा. इसी तरीके से अगर आप इंटरनेशनल हिस्ट्री में लें तो मैंने जो काम किया है वो पीटर द ग्रेट के ऊपर किया है. पीटर द ग्रेट वाज अ ज़ार इन रशिया समवेयर इन 1600 एंड 17वीं सेंचुरी में वो ही वाज द ज़ार ऑफ इंडिया. तो उसकी जो एक पेंटिंग में, ये चीजें आपको वैसे ही इंस्पायर कर देती हैं जब आप टीवी देख रहे हैं या कोई चीज देख रहे हैं तो कोई चीज सामने आपके आ जाती है. हिस्ट्री पढ़नी पड़ती है, मतलब आपने इतना नॉलेज किया होगा ना. ऑब्वियसली हिस्ट्री तो खैर एक नहीं, मतलब हमारे तो हिस्ट्री में हमेशा मार्क्स इसलिए करते, हम तारीखें याद करते रहते थे और मतलब हिस्ट्री में ये होता था कि जी जो चीज आप पढ़ रहे हैं ना, बस आपका एक रट्टा सिस्टम इतना इंटरेस्टिंग वे में, ये बड़ी एक इंपॉर्टेंट बात है कि इतनी इंटरेस्टिंग वे में भी आप हिस्ट्री को डिपिक्ट कर सकते हो कि आपका खुद ब खुद इंटरेस्ट डेवलप. मेरा भी एम यही है, जैसे कि ये चीजें हैं आपके सामने जब वो एक पिक्चर की पिक्टोरियल शक्ल में आती हैं, आप वो कहते हैं ना कि अल्फाज, हजारों अल्फाज जो हैं वो एक तस्वीर का नेमुल बदल नहीं हो सकता. तो जब आप एक तस्वीर को देखते हैं और उसके ऊपर आप जब देखते हैं, काम करते हैं, सोचते हैं कि ये क्या है, तो वो आपको बहुत सारी चीजें बता देती है. जैसे मूवीज हैं, अब हम जिक्र कर रहे थे, जैसे अब टर्किश की हम हिस्ट्री की बात अपनी हिस्ट्री का नहीं पता था कि टर्किश हिस्ट्री क्या है या कैसे चला, लेकिन वो जो अर्तुगरुल आया और उसने काफी पूरे सबको ओवर पावर कर दिया. उस जमाने में नहीं, इस जमाने में भी मीडिया को काफी ओवर पावर कर दिया उसने. तो ऑटोमम एम्पायर इधर भी बना दिया मीडिया में. ऐसे ही है. और वही एक आपको लिंक तो करना पड़ता है ना. बेसिकली हम इंस्पायर होते हैं बाहर की, दूसरों की हिस्ट्री से. हमारे अपने अंदर भी काफी है जो कि जिसको सामने लाया जा सकता है. अच्छा आसिफ साहब, इसमें यही वाली बात है, चाहे आर्ट्स एंड क्राफ्ट्स के थ्रू आप कहते हैं ना मुल्कों को भी करीब आते हैं, ये बड़ा स्ट्रेटेजिक और एक उसके थ्रू आप कल्चरल एस्पेक्ट के थ्रू अवाम को करीब ला सकते हो. एग्जैक्टली मैं कहती हूँ कि अगर हमारी हिस्ट्री का हमें क्यों नहीं पता, व्हाई वी आर अशेम्ड, क्योंकि हमने कभी इस चीज को इतनी इंपॉर्टेंस ही नहीं दी. अभी जैसे हम आपसे बात कर रहे थे कि एक ऑप्शनल सब्जेक्ट था आर्ट, अगर आपने करना है तो अच्छा जी वैसे आर्ट कर लो, लेकिन असल में चाहे यू आर अ बोर्न आर्टिस्ट, यू हैव आर्टिस्ट विद इन यू, बट आपको कोई इनकरेज नहीं करता था. 3D आर्ट के बारे में थोड़ा सा बताएं और आपको इसका ख्याल कैसे आया? जैसे वीना ने ये कहा कि अपने आप को एक्सप्लोर करना जो है हर आदमी का बहुत वेरी लेट. जब मैं आई वाज अ कर्नल व्हेन इट्स नेवर टू लेट, ये भी कहा जाता है, ये बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज है. मतलब ये है कि आई वाज नेवर एन आर्टिस्ट. मतलब बचपन में कोई शायरी से मुझे बहुत है, खुद शायरी करता हूँ और बाकी शायरों उसके ऊपर बहुत ज्यादा है. लेकिन ये जो आर्ट था ये तो वो एक ऐसे ही खुद ब खुद आ गया. अच्छा, ओके. और वो मैं आई वाज कर्नल एट दैट टाइम, कराची में मैं पोस्टेड था. और वो हमारे वो मेरी बेगम भी कहती है कि बार बार ये किस्सा मत सुनाया करो, बट स्टिल नहीं, ये बहुत इंपॉर्टेंट किस्सा, आज नाज़रीन को सुना दे आखिरी दफा. तो वो बेसिकली ये जाया करती थी वहाँ पे. वो हमारी एक आर्मी के अंदर ट्रूप वेलफेयर सेंटर्स होते हैं जहाँ पे जो जवान होते हैं उनकी वाइफ्स, उनकी बेटियां आती हैं और ऑफिसर्स की वाइफ उनको जाकर कुछ सिखाती हैं, कुछ जो सिलाई वगैरह और बाकी को आर्ट. तो वहाँ पे इन्होंने ये फूल बनाना सिखाए और वो मेरी बेगम ने पहले खुद सीखा और फिर वहाँ पे जाके सिखाती थी. तो वो घर में वो डो बनाती थी. तो उस डो को फिर मैंने एक दिन
پکڑ کے میں ہر وقت پوچھتا تھا کہ تم کیا ہر وقت لگی رہتی ہو کچن کے اندر، ڈوز بنتی رہتی ہے. تو اس کو جب میں نے بنا کے اس کے ساتھ کھیلنا شروع کیا اور میں نے پھر وہ بڑا اس کو مجھے اچھا فیل ہوا، اور اس سے پھر میں نے فلاور بنانے شروع کیے. شروع کا جو میرا ٹائم ہے وہ سارا فلاور میکنگ میں ہے. اس سے کوئی 5-7 سال میں فلاور، اور پھر وہ دن ہے اور آج کا دن ہے. TFWC میں تو شو بن گئی ہوگی کہ اتنے اچھے امیزنگ فلاورز 3D قسم کے کہاں سے بن کے آ رہے ہیں. اس وقت تو خیر ہم ویسے ہی وہ اپنے شو کے لیے بناتے تھے. پھر آہستہ آہستہ میں نے اس کو کنورٹ کیا اسکلپچرز کی طرف، اور وہ پھر ایک نیا مٹیریل جو ہے اس کو میں نے اس میں انٹروڈیوس کیا جو دنیا میں کہیں استعمال نہیں ہو رہا. جی نہیں، مٹیریل تو بیسیکلی تھا، ایگزسٹنگ تھا. اس کو کولڈ پورسلین کہتے ہیں. یہ ڈو ٹائپ ایک مٹیریل ہوتا ہے جس کو آپ استعمال کرتے ہیں اسکلپچر میکنگ میں. میں کرتا ہوں اس اسکلپچر میکنگ میں. اس سے پہلے کبھی اس کو اس طریقے سے استعمال نہیں ہوا. اسمال ڈالز اور فلاور میکنگ میں یہ زیادہ تر استعمال ہوتا ہے. تو اس کو پھر میں نے مختلف شیپس دے کے اس طرح 3D میں لے کے آیا ہوں، اور اس کو پھر ہم نے جو ہے اس کے مولڈ بنا کے پھر فائبر گلاس میں، یہ جتنا بھی آپ کام دیکھ رہے ہیں یہ سارا فائبر گلاس میں ہے. پھر اس کے بعد اس کو پینٹ کیا جاتا ہے. تو اس پہ ایک پورا پروسیس ہے جو اس پہ. تو کتنا ٹائم لگتا ہے ایک پینٹنگ بنانے؟ وہ ڈفرینٹ ہیں، مطلب ہر پینٹنگ کا اپنا اس کے اندر کتنا کام ہے، اس کے کتنے کریکٹرز ہیں، اس پہ ڈپینڈ کرتا ہے. اب جیسے ٹیپو سلطان کی ایک بڑی فیمس میں نے پینٹنگ کو 3D میں کنورٹ کیا تھا، اور یہ تقریباً اٹ ٹک می اباؤٹ 6 months کہ اس کو میں بنایا. اور اس میں کافی مجھے رکھنا یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ آپ اپنے اس کام کو جو ہے اس کو کرتے رہیں، کیونکہ اگر آپ نے ایک دفعہ اس کو چھوڑ دیا تو پھر وہ دوبارہ نہیں ہو سکتا، وہ اسی طرح پڑا. کئی ایسے کام ہوتے ہیں جو کہ دوبارہ. آپ نے کوئی پکچر ادھوری چھوڑی؟ ایسی ہیں، میں وہی تو کہہ رہا ہوں کہ کچھ چیزیں ہیں جو پڑی ہوئی ہیں. جس طرح بھی وہ ارطغرل کا آپ ذکر کر رہی تھی، تو اس پہ وہ اس کی میں نے بنانی شروع کی. اچھا خاصا وہ بن گیا، لیکن پھر وہ سائڈ پہ ہو گیا اور پھر کوئی اور کام آ گیا. اب انشاءاللہ میں اس کو دوبارہ کمپلیٹ کروں گا. اور بھی کئی چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ کوئی دوسرا کام جب ذہن میں آ جاتا ہے، یہ بھی آمد کی طرح ہے جس طرح شاعری میں. ایگزیکٹلی میں یہی کہہ رہی تھی کہ میں نے یہ بھی کچھ پینٹرز کو کہتے سنا ہے کہ پکچر کمپلیٹ نہیں ہو رہی، مزہ نہیں آ رہا. تو ہاؤ یو کنسیڈر اے پکچر کمپلیٹ؟ آپ دونوں سے میرا یہ سوال ہوگا باری باری. جی پکچر کمپلیٹ تو خیر وہ اس کو وہ تو شاید کبھی بھی نہ ہو. اچھا، اس میں جب دیکھیں گے آپ کچھ نہ کچھ ایڈ کریں گے. نہیں، ایڈ نہیں ہوتا، بٹ اس میں شاید کچھ نہ کچھ آپ کو نقائص کمی نظر آتی رہتی ہے جب آپ کا کام. اب میرے ساتھ یہ ہے کہ میں کبھی رکتا نہیں ہوں کسی ایک چیز کے اوپر. یعنی ایک اگر میں نے تیار کر لی ہے، اس وقت میرا تمام فوکس جو ہے اس تصویر کی اس پہ ہوگا جو میں نے اس کو بنانا ہے. جب وہ بن جاتی ہے تو پھر وہ سائڈ پہ ہو جاتی ہے، چاہے وہ جتنی اچھی کیوں نہ ہو. پھر اگلا چیز آتی ہے. تو یہی ایک ارتقائی پروسیس ہے جس میں آپ گزرتے ہیں. ان کی جو بات ہے کہ اگر آپ نے ایک جگہ پہ جا کے روک دیا اپنے آپ کو اور سمجھ لیا کہ میں نے بہت کچھ کر لیے، تو وہ پھر آپ کا آرٹ ختم ہو جاتا ہے وہاں پہ. تو شاعری میں بھی یہی ہوتا ہے، اور اس میں بھی کہ آپ پچھلے اشعار کو سمجھتے ہیں کہ یار یہ تو پتہ نہیں زیادہ اچھے نہیں تھے، اب میں زیادہ بہتر کروں گا. اسی طرح جب بھی آپ کو کام کرتے ہیں تو اس میں ایک ارتقائی جو پروسیس ہے اس کو فالو کرنا پڑا ضروری ہے. سر آپ سے میرا یہ کہ جیسے جو شاعر حضرات ہیں، یا آپ تو ایک شاعر بھی اب ہیں، تو کیا ایک خاص ماحول ہونا چاہیے یا کوئی دل کا ٹوٹنا ضروری ہے پینٹنگ سٹارٹ کرنے کے لیے؟ وہ درد کہاں سے آتا ہے وہ کہ جو ایک پیورٹی لے کر کے آتے ہیں، کہتے ہیں نا انتہا کی گہرائیوں کو اگر چھونا ہے؟ نہیں، وہ دل خیر کیا ٹوٹنا ہے، وہ بیسیکلی تو آپ کے اندر ایک مشہور قول یہ بھی ہے نا کہ ایسا دل رکھتے ہی نہیں جو ٹوٹ جائے. یہ خود ہی جو ہے نا آپ کا تھوڑا سا یہ ہے کہ آپ کو کنیکٹ کرنا ہے کہیں پہ. ہاں، اگر آپ کنیکٹ ہو جاتے ہیں، جیسے وہ اس نے کہا ہے کہ دیر از اے واسٹ ریلم آف انٹیلیجنس بیونڈ تھاٹ. تو آپ تھاٹ سے جب اوپر جاتے ہیں تو پھر آپ کنیکٹ کرتے ہیں ٹو دیٹ واسٹ ریلم آف انٹیلیجنس. تو جب آپ اس کے ساتھ کنیکٹ کرتے ہیں تو پھر خود چیزیں آتی ہیں. جیسے غالب نے کہا ہے نا کہ آتے ہیں غیب سے یہ مضامین خیال میں. کیا بات ہے. غالب سریر خامہ نوائے سروش ہے. تھوڑا سا ہے ذرا مشکل، لیکن وہ سریر کہتے ہیں اس کو قلم کو، اور نوائے سروش جبرائیل کی آواز ہے. یعنی جس سے میں لکھ رہا ہوں اس کی جو آواز آ رہی ہے وہ جبرائیل کی آواز ہے. تو یہ چیزیں زیادہ تر اسی طریقے سے. جب آپ جب ہسٹری پڑھ رہے ہوتے ہیں، ریڈ کر رہے ہوتے ہیں، تو کوئی ایک ایسا مومنٹ ہوتا ہے تو آپ کہتے ہیں کہ اوکے دس از دا مومنٹ جس کو مجھے
پکچر میں کینوس پہ ہوتا ہے. ایسے ہی ہوتا ہے وہ چیز یکدم آپ کے سامنے آ جاتی ہے اور وہ پھر خود کہتی ہے کہ جی مجھے آپ نے بنانا ہے. اچھا اس کے لیے کوئی ماحول بھی خاص ضروری ہوتا ہے؟ جیسے ہوتا ہے کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں رات کے کسی پہر جی اسی ٹائم پہ پینٹنگ کا ٹائم ہے بیکاز کوئی ڈسٹریکشن نہیں چاہیے. نہیں کوئی اس طرح نہیں ہے میرا, کیونکہ میرا کام زیادہ تر وہ فزیکل کام ہے اس طریقے سے جیسے, اور میری ایک ملٹی ٹاسکنگ ہے, بچے رو رہے ہیں, بیگم چیخ رہی ہے, بچے خیر آپ رونے والے اس سٹیج سے کافی گزر چکے ہیں, بٹ میں اوپر ایک اپنا کمرہ ایک ایکسکلوسیو ہے جس میں میں کام کرتا ہوں, اور میری ایک پوری ٹیم ہے, میں اکیلا یہ کام نہیں کرتا ہوں. اچھا اوکے, یہ ایک ڈیفیکلٹ obviously اس میں مختلف سٹیجز ہیں کہ میں بناتا ہوں, اور وہ شاید جو ہے وہ اس کا ریلیف میں سے اس کو نکالتا ہے فائبر گلاس میں, پھر وکٹر صاحب ہیں تو وہ اس کو پینٹ کرتے ہیں, تو یہ ساری چیزیں مل کے ہم تنہائی تو اس میں وہ تصور نہیں. ہم چاہیں گے کہ آپ کا جو لاہور میں پروجیکٹ چل رہا ہے, آپ کو ایک موقع ملا ہے ہسٹری کو ریوائیو کرنے کا گورنمنٹ لیول پہ انیشیٹو, تو ہاؤ آپ کو کیسے یہ موقع ملا اور اس کو آپ کتنا انجوائے کر رہے ہیں, اس کے بارے میں تھوڑا بتائیں. گورنمنٹ لیول پہ تو نہیں ہے, یہ تو میرا اپنا پرسنل انیشیٹو ہے. ہاں میں پچھلے دنوں جب لاہور میں میرا وزٹ تھا تو میری ملاقات ہوئی, ایک تو ان کے جو چیف سیکرٹری تھے ان سے بھی ہوئی ملاقات, پھر میری جو مین زیادہ جو پرسنالٹی ہیں اس کے اوپر ان سے میری ملاقات ہوئی کامران لاشاری صاحب سے. تو جب میں ان کے دفتر میں گیا تو میں نے ان کے وال کے اوپر وہی ایک تصویر دیکھی جو پوری اس کی لاہور فورٹ کی تصویر ہے جو اس کی وال کی ہے, تو وہ مجھے بڑا اس نے اچھا ہوا. پھر یہ ہے کہ میں نے انہی سے ریکویسٹ کی, ان کے جو سٹاف تھا, کہ وہ اگر مجھے بھیج دیں تصویر, تاکہ میں, کیونکہ میرے سامنے کچھ چیز ہوگی تو میں اس کو دیکھ کے بناؤں گا. تو وہ تصویر لے کے پھر میں نے اس کا پینافلیکس کے اوپر ایک بہت بڑا سا فوٹو بنوایا, اور اب پھر میں اس کے اوپر کام کر رہا ہوں, اور یہ تقریباً 24 فیٹ کی ہوگی. بیسیکلی میرا ایک چھوٹا سا لان ہے, تو اس کی ایک دیوار ہے جس کے اوپر میں اس کو ڈسپلے کرنا چاہتا ہوں, اور پھر اگر کہیں گورنمنٹ کے کسی ادارے میں یا کہیں جہاں پہ بھی یہ چاہیے ہوگی تو آبویسلی اس کو وہاں پہ دیا جا سکتا ہے. چلیے بہت بہت شکریہ آصف صاحب آپ کا, فرزانہ آپ کا, آپ ٹائم اور اتنے مزیدار قسم کی جو ہے ہمیں باتیں کی ہم نے آرٹس کے حوالے